पे दुआएं और खुदा उनकी ज़िंदगी बख्श कलाम हमारे से शुरू करें। हालेलुया। मसीह यीशु के कादर और जलाली नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम हो। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जिसने आज का दिन ये बख्शा कि हम उसके हुजूर में आए, उसकी इबादत, उसकी सताइश करें। बहुत सारे लोग इस महीने में, इस साल में बहुत से लोग हमसे बिछड़ गए, वो ये दिन ना देख सके, लेकिन ये हमारी खूबी नहीं, ये उसका फजल हुआ जो उसने आज का ये दिन जो है हमें बख्शा है कि हम उसके हुजूर में आकर उसकी सताइश करें, उसकी शुक्रगुजारी करें। शुक्र अदा करते हुए हम आज की कलाम की तरफ चलेंगे। बाइबल मुकद्दस में जब पैदाइश की किताब को जब हम देखते हैं, तीन बार की खुदरा है और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे साथ को कुचलेगा और उसकी एड़ी पर काटेगा। आमीन। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि ये एक पहला वादा था जो खुदावंद ने बागे अदन में किया। ये एक वादा था जो खुदा ने क्या किया था, बागे अदन में किया कि ये इंसान ने जब ये गुनाह किया तो गुनाह करने के सबब से खुदा की और इंसान की आपस में नाराजगी हो गई, खुदा इंसान से नाराज हो गया। तो बाइबल मुकद्दस जो है वो हमें ये बयान करती है कि खुदा इंसान से क्या हो गया, नाराज हो गया। उसने कहा कि मैं तेरी और औरत की नस्ल के दरमियान क्या करूंगा, अदावत डालूंगा। अदावत ये सांप से क्या खुदा की अदावत है? सांप से हमारा कोई सिलसिला है? सांप तो एक जानवर है, एक दृष्टि जो है वो एक जानवर है, उसके साथ दुश्मनी नहीं है। लेकिन आज इसी बात को हम देखेंगे कि भाई ये नस्ल क्या नस्ल है और हम किस नस्ल से हैं। और खुदा का जो सिलसिला कार हमें बाइबल मुकद्दस में ये बयान करती है कि इसको जब हम पढ़ते हैं कि सांप असल में था क्या। जब पैदाइश की किताब की पहले 3 बार की पहली आयत को देखते हैं तो यहाँ पर हमें एक ये इसी बात की जब हम पहली आयत को देखते हैं तो यहाँ हमें ये बड़ी बात वाज़ेह नजर आती है कि ये सांप असल में था क्या। हाँ जी। और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था, चिराग था। और उसने कहा हाँ जी, क्या वाकई खुदा ने कि बाद किसी दरख्त का फल तुम न खाना। बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि सांप कुल दश्ती जो लफ्ज है ये फारसी जुबान का है। दश्त कौन सी जुबान का लफ्ज है? दश्त कहते हैं जंगल को, क्योंकि सांप कहाँ रहते हैं? घरों में तो नहीं रहते हैं, ये तो जंगलों में रहते हैं, खेतों में, बरानों में रहते हैं। इसीलिए बाइबल मुकद्दस हमें ये बयान करती है दश्ती जानवर है। कौन है? दश्ती जानवर है, जंगली जानवर है। और ये सबसे जितने भी जानवर हैं उन सबसे ज्यादा चालाक हैं। आप एक सेकंड के अंदर यहाँ आप देखेंगे तो दूसरी तरफ दबा आपको नजर नहीं आएगा। आप उसे ढूंढ रहे हैं क्या कहा है। ये चालाक है, छुपने की जगह और ऐसी जगह पर चला जाता है जहाँ से इंसान उसे दोबारा ढूंढ न सके। इसलिए बाइबल उसे क्या कहती है? ये चालाक था। हाँ जी। औरत ने हाँ जी आगे बढ़े। औरत ने सांप से कहा बाग के दरख्तों का फल तो बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम उसे ना खाओ और तुम ना उसे खाना और न छूना वरना मर जाओगे। यहाँ पर
बाइबल मुकद्दस में ये बयान कर दिया, इसे कहा गया कि इसे क्या न करना, ना छूना, ना क्या करना, ये खुदा ने कहा था, ये खुदा ने नहीं कहा था, बल्कि किसने ये बात को बढ़ाया है, ये हवा ने इस बात को क्या किया, बढ़ाया है कि खुदा ने कहा है कि ना छूना, खुदा ने कहा था फल ना खाना, जिस रोज तुम खाओगे तुम क्या हो जाओगे, मर जाओगे। ये जब कलाम का जो सिलसिला कार उसने कलाम को बढ़ाकर पेश किया, उसने कहा कि खुदा ने कहा ना उसे छूना, और खुदा ने हालांकि ऐसा कुछ नहीं कहा था। और इसी वजह से खुदा ने फिर क्या कहा कि उसको क्या सजा दी, आए आगे पढ़े। जी, खुदा ने फिर उनको सजा दी। और जब हम 15 को पढ़ा है तो अभी इसकी तरह तो 14 से पढ़े कि ये असल में क्या था, पढ़े के बाद। और खुदा ने साहब से कहा, ये चलता नहीं है, हाँ जी। और खुदा ने साहब से कहा, इसलिए कि तूने ये किया, तू सब छुपाओ और दस्ती जानवरों में मलाम ठहरा। तो अपने पेट के बल चलेगा, यहाँ पर यहाँ जी, तू पेट के बल चलेगा और अपनी उम्र पर खाक चाटेगा, और अपनी उम्र पर खाक चाटेगा। यानी ये उसको एक सजा मिली, क्योंकि बाइबल मुकद्दस जो है वो बयान करती है कि वो छिपाया था, क्या था, सांप की जो हालत अब हम देखते हैं, ये नहीं, छुपाया किसे कहते हैं, हाँ जी, जिसकी 4 टांगे हो, छुपाया उसे कहते हैं, ये छुपाए हैं। ये जो जितने भी जानवर हैं, ये जो 4 टांगों पर चलते हैं, इसको क्या कहते हैं, छुपाया, ये 4 पांव वाला। तो ये भी जब सांप भी 4 पांव वाला था, ऐसी हालत में नहीं था, ये इसको सजा के तौर पर ये सजा मिली कि इसकी टांगे झड़ गई हैं। खुदा ने जब उसे लान पे चढ़ाई तो इसकी बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इसकी 4 टांगे क्या हो गई, जड़ गई और खत्म हो गई। और पेट, उसको कहा तो अब पेट के बल चलेगा, अब तू अपनी टांगों पर नहीं चलेगा, बल्कि तू कैसे चलेगा, पेट के बल चलेगा। और मैं क्या करूंगा, मैं तेरी और तेरी नस्ल के दरमियान क्या करूंगा, अदावत डालूंगा। सदायत की किताब को जब हम रोमियो के खत को पढ़ते हैं, तो रोमियो का खत जो है वो हमें ये बयान करता है, अमान की किताब के बाद रोमियो है, रोमियो 3:23। इसलिए कि सबने गुनाह किया, इसलिए कि सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हो, और खुदा के जलाल से महरूम हो गए। सबने कैसे गुनाह कर लिया, क्या हमने फल खाया था, फल तो आदम और हवा ने खाया, लेकिन ये वो कहता है कि सबने किया है, क्योंकि हम सब जो है उसकी नस्ल है, और उसके नस्ल के सबब से, क्योंकि गुनाह आदम ने किया, लेकिन इसी वजह से गुनाह जो है वो मुंतकिल हुआ, और गुनाह के मुंतकिल हो जाने की सबब से वजह से ही बाइबल मुकद्दस हमें बयान करती है कि सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से क्या रहे, महरूम हो गए। और इस बात को जो खुदा का कलाम हमें बयान करता है, अगर हम किसकी नस्ल है, इस बात को समझने के लिए आज हमने इसी बात को बाइबल मुकद्दस में से सीखना है, नस्ल के कदर से। नस्ल हम असल में है क्या, हाँ जी, क्योंकि अगर दूसरा ग्रंथियों देखें, इससे आगे ग्रंथियों, दूसरा ग्रंथियों 4:4, यानी उन बेईमानों के वास्ते, यानी उन बेईमानों के वास्ते जिनकी अक्लों को इस जहां के खुदा ने अंधा कर दिया, इस जहां के खुदा ने अंधा कर दिया है, ताकि मसीह जो खुदा की सूरत है, उसके जलाल की खुशखबरी, उसके जलाल की खुशखबरी
की रोशनी उन पर ना पड़े। बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है उन बे ईमानों को जिनका कोई ईमान ही नहीं है, जिनका कोई ईमान नहीं है, वो यीशु मसीह पर ईमान नहीं लाए हैं, और जो ईमान नहीं लाए उनको उनकी बाइबल बयान करती है वो क्या है, बेईमान है। और उन बेईमानों के बाद है जिनकी अक्लों को इस जहां के किसने, इस जहां के खुदा ने, इसका मकसद है कि एक वो खुदा है जो आसमान और जमीन का मालिक और खालिक है, इसने जिसने बनाया है, वो आसमान का भी खुदा है और जमीन का भी, लेकिन एक ऐसा खुदा है जो सिर्फ इस जहान का ही है। सिर्फ क्या है, वो सिर्फ इस जहान का है, उसका उस जहान पर कोई वास्ता नहीं है, ना उसका उस जहान तक जो है वो उस वहां पर हुक्मरानी कर सकता है, ना उसका बस वहां पर चल सकता है, क्योंकि वहां पर हुक्मरानी खुदा की है, यानी आसमान के खुदा की है, लेकिन जमीन के पर जो है हुक्मरानी किसकी है, इस जहान के खुदा की। जमीन पर किसकी हुक्मरानी है, इस जहान के खुदा की। आज हर शख्स जो है किसकी गिरफ्त में है, बाइबल मुकद्दस में ऐसे नहीं लिख दिया, तो बाइबल जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है कि आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, जिस तरह तेरी मर्जी कहाँ पूरी होती है, आसमान पर जमीन पर भी हो। इसकी क्या मायने है, तेरी मर्जी, उसकी मर्जी आसमान वाले तो पूरी कर रहे हैं, लेकिन जमीन वाले कर रहे हैं। जमीन वालों को तो उनके पास इतना वक्त नहीं है खुदा की मर्जी को पूरा करें, सिर्फ दिखावा है, एक दिखावा जरूर है उनके अंदर, लेकिन हकीकी तौर पर खुदा की मर्जी पूरी नहीं करते। इसी वजह से बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि इस जहान के खुदा ने उनकी अक्लों को क्या कर रखा है, अंधा कर दिया है, दुनिया के जाल में इतना उलझा दिया है कि वो बिल्कुल खुदा की तरफ आते ही नहीं है। इसलिए बाइबल मुकद्दस को क्या करते किया हमने, हाँ जी, यानी बेईमानों के बाद जिनकी अक्लों के जहां के खुदा ने अंधा कर दिया, ताकि मसीह जो खुदा की सूरत है उसके जलाल की खुशखबरी और रोशनी उन पर ना पड़े। क्यों अंधा कर दिया, वजह क्या थी उसके अंधा करने की, कि वो असल में मसीह की को बिल्कुल पहचान नहीं ना पाए। लोग आज भी बहुत सारे मानना यीशु मसीह के इस भेद को, खुदा के इस भेद को हम नहीं पूरे तौर पर समझ पा रहे, क्योंकि किसने ये अकल कर हमारी अकलों को अंधा कर रखा है, इस जहां के खुदा ने, इस जहां के खुदा ने हमारी अकलों को क्या कर दिया है, अंधा कर दिया है। और इसलिए इसी वजह से बाइबल मुकद्दस जो है वो हमें बयान करती है कि वो जो अबलीस के फर्जंद हैं, कुछ लोग खुदा के फर्जंद हैं, कैसे हैं इसको भी अब थोड़ा सा आगे चलकर पढ़ते हैं। पहले हम इस बात को देखते हैं ईमान की किताब 17 बाब 28 से 29 आयत। हाँ 17 बाब 28 और 29 आयत। क्योंकि इसी में हम जीते और चलते फिरते और मौजूद हैं। जी 17 के 28। हाँ 17। क्योंकि इसी में हम जीते और चलते फिरते और मौजूद हैं, क्योंकि इसी में हम जीते और चलते फिरते और मौजूद हैं। जैसा तुम्हारे शायरों में से भी बास ने कहा है कि हम तो उसकी, क्योंकि हम उसी में जब हम जीते और चलते फिरते हैं और मौजूद हैं, जैसा तुम्हारे शायरों में से भी बास ने कहा है कि हम तो उसकी नस्ल की, हम तो उसकी नस्ल हैं। हम तो किसकी नस्ल हैं, उसकी, खुदा की नस्ल हम कैसे बनते हैं। बाइबल मुकद्दस में जब यूहन्ना की इंजील को पढ़ते हैं तो यूहन्ना इसकी इंजील हमें इस बात को बिल्कुल वाज़ेह बयान करती है कि हम जितनों ने उसे कबूल किया उसको उसने खुदा के फर्जंदों ने कहा बख्शा।
बाइबल मुकद्दस में आज इस बात की तरफ मैं आपकी तवज्जो ले जाना चाहता हूँ कि वो ये है कि बाइबल मुकद्दस जो है वो हमें बड़ी वजाहत साथ बहुत सारी चीज़ें बयान करती हैं और एक है कि आगे बढ़े उसकी आयत को बस खुदा की नस्ल होकर हम बस खुदा की नस्ल होकर हमको ये ख्याल करना मुनासिब नहीं हमको ये ख्याल करना मुनासिब नहीं कि ज़ाते इलाही ज़ाते इलाही उस सोने या रुपए या पत्थर की मानद है। क्या ज़ाते इलाही क्या उस पत्थर की मानद है? ज़ाते इलाही सोने के बुत की मानद या रुपए की मानद या उस पत्थर की मानद है? ज़ाते इलाही तो वो है जो आसमान पर है, ये जमीन पर पत्थर के बनाए हुए बुत जो है वो ज़ाते इलाही का नक्श नहीं हो सकते क्योंकि वो जिंदा है और खुदा को तो कभी किसी ने देखा ही नहीं है, खुदा को कभी किसी ने देखे नहीं है। लेकिन अगर हम उसका बुत बना लें तो ये उसके मतलब से बयान करता है कि मानद है जो आदमी के हुनर और अजाद से गढ़े गए हैं। आदमी के हुनर और अजाद से अजाद के जो होता है वो है जिसको वो अपने हाथ से बनाता है, जिसे वो अपने हाथ से बनाता है। क्योंकि खुदा हमारा खुदा जो है वो पत्थर का नहीं है। क्या हम उसकी नस्ल है? क्या हम पत्थर है? किसकी नस्ल है? अभी बाइबल बयान कर रही है हम अपनी तरफ से नहीं कि हम खुदा की नस्ल है। ये कैसे नस्ल है? अब जब तक हम इस बात को नहीं समझेंगे कि हम उसकी नस्ल कैसे बन सकते हैं, क्या दुनिया का शख्स उसकी नस्ल हो सकता है? उसकी नस्ल बनने के लिए बाइबल मुकद्दस में जो बड़ी सफाई के साथ बयान करती है हम क्या है उसकी नस्ल है, हम क्या उसकी क्या है नस्ल है। लेकिन जब यीशु मसीह ने भी इस बात को हमें बयान किया है कि यूहन्ना की इंजील को देखते हैं 3 बार की 3 आयत से, इससे पीछे यूहन्ना के इंजील। यीशु ने जवाब में उनसे कहा तीन आयत जी। यीशु ने जवाब में उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही तो देख नहीं सकता। जाना तो बहुत दूर की बात है, जाना तो बहुत दूर की बात है, वो देख भी नहीं सकता। बाइबल मुकद्दस हमें बयान करती है कि वो आसमान की बादशाही को जब तक वो आदमी नए सिरे से पैदा ना हो। नए सिरे से पैदा होने का मकसद है कि पानी का बपतिस्मा लेना और फिर रूह कुद्दस का बपतिस्मा होना, यानी जब तक ये दोनों बपतिस्मे नहीं होते बाइबल मुकद्दस हमें ये बयान करती है कि हम आसमान की बातचीत में जाएंगे। क्या लिखा है? देख भी नहीं सकता। क्या नहीं कर सकता? जाना तो बहुत दूर की बात है, वो देख भी नहीं सकता। यानी इसी बात को बाइबल मुकद्दस हमें बयान करती है, देख नहीं सकता। आगे क्या आगे पढ़े चौथी से। निकोदेमस ने उससे कहा आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? उसने समझ में नहीं आई ये बात। यीशु मसीह ने जब ये नए सिरे से पैदा होने की बात की तो ये आगे जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि तू यहूदियों का उस्ताद होकर नहीं समझता। यानी बहुत सारे जो सिलसिलाकार हैं कि यहूदियों का उस्ताद होकर भी हम इन बातों को यीशु मसीह ने कहा कि तू यहूदियों का सरदार होकर भी इन बातों को नहीं समझता। हाँ जी, आगे क्या कहा? हाँ जी, यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूँ। मैं तुझसे क्या कहता हूँ? सच कहता हूँ। क्या कभी यीशु ने झूठ बोला था? पहले भी कभी यीशु ने झूठ नहीं बोला, लेकिन यहाँ 2 दफा बात यीशु मसीह ने कहा मैं तुझसे क्या कहता हूँ? सच कहता हूँ। मैं तुझसे सच कहता हूँ। मैं तुझसे सच कहता हूँ जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं
وہ خدا کی بادشاہی میں یعنی پانی اور روح سے پیدا ہونے کا مطلب ہے پانی کا بپتسمہ اور روح القدس کا بپتسمہ، یعنی یہ اس کے بغیر کوئی بھی آسمان کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتا، جس کا نمونہ ہمارے سامنے ہے۔ یسوع مسیح کو کوئی ضرورت تھی بپتسمہ لینے کی، لیکن لیا کون سی عمر میں؟ 30 برس کی عمر میں لیا، اور اس سے پہلے نہ یسوع مسیح کے لیے آسمان کھلا اور نہ آسمان سے آواز ہی ہے۔ 30 سال تک پوری بائبل کو پڑھ لیا، 30 سال جب تک یسوع مسیح نے بپتسمہ نہیں لیا، نہ اس کے لیے کیا ہوا ہے آسمان کھلا، اور نہ اس کے لیے ہی روح القدس جو ہے وہ اس پر نازل ہوا، اور پھر جب آسمان کھلا ہے تو پھر اس کے لیے لفظ آیا ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اس کا مطلب ہے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہی ہم کیا کرتے ہیں؟ بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے بیٹے بن جاتے ہیں۔ یسوع مسیح بھی اس وقت اس نے کہا وہ خدا تعالیٰ کا جب پیدائش کے وقت فرشتے نے کہا یہ نہیں کہا وہ بیٹا ہوگا، لکھا کہلائے گا۔ وہ بیٹا کب اس وقت کہلائے گا جب وہ بپتسمہ لیا، تو پھر یسوع مسیح کا آسمان کھلا اور آسمان سے ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ اس کے وسیلہ سے ہی ہم اس کے کیا بنتے ہیں؟ بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں۔ ہاں جی آگے، جو جسم سے پیدا ہوا ہے، جو جسم سے پیدا ہوا ہے جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا اور جو روح سے پیدا ہوا ہے روح ہے۔ وہ روح ہے جو جسم سے پیدا ہوا ہے۔ جب جیسے ہماری اولاد جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے وہ جسمانی ہے، جب تک وہ روحانی نہیں ہوگی وہ آسمان کی بات سے نہیں ہوگی۔ اب بچے ہمارے پیدا ہوتے ہیں تو اس کو بائبل مقدس جو ہے وہ بیان کرتی ہے، جو جسم سے پیدا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ جسم ہے۔ ہاں جی، اور جو روح سے پیدا ہوا روح ہے۔ ہاں اس کو بعد میں آگے بڑھے جلدی سے۔ تجب نہ کر کہ میں نے تجھ سے کیا کہا، تجب نہ کر کہ میں نے تجھ سے کیا کہا، میں نے تجھ سے کیا کہا، تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ تجھے نئے سرے سے پیدا ہونا کیا ہے؟ ضرور ہے۔ کیا نئے سرے سے پیدا ہونا؟ جب یسوع مسیح نے کہا دیا ہے کہ پیدا ہونا ضرور ہے، لیکن افسوس کے ساتھ لوگوں کو یہ کہا جاتا ہے یہ غیر قوموں کے لیے ہے۔ بائبل تو ایسا کوئی نہیں بیان کرتی ہے، جو بھی عورت سے پیدا ہوا ہے اس کو نئے سرے سے پیدا ہونا کیا ہے؟ ضروری ہے۔ ہاں جی آگے پڑھیں۔ ہوا جدھر چلتی ہے چلتی ہے، ہوا جدھر چلتی ہے چلتی ہے، اور تو اس کی آواز اس کی آواز سنتا ہے مگر نہیں جانتا مطلب نہیں جانتا کہ وہ کہاں سے آتی ہے، کہ وہ کہاں سے آتی ہے اور کہاں کو جاتی ہے۔ اور کہاں کو جاتی ہے۔ جو روح سے پیدا ہوا جو روح سے پیدا ہوا ہے ایسا ہی ہے۔ ایسا ہی ہوا ہے۔ اور نیکودیمس نے کیا کہا؟ نیکودیمس نے جواب میں اس سے کہا، نیکودیمس نے جواب میں اس سے کہا یہ باتیں کیوں کر ہو سکتی ہیں؟ یہ باتیں کیوں کر ہو سکتی ہیں؟ وہ حالانکہ یہودیوں کا استاد ہے، یہودیوں کا استاد ہے، اور اس نے کہا یہ باتیں کیوں کر ہو سکتی ہیں کہ وہ بچے دوبارہ اپنی ماں کے پیٹ میں جائے اور پیدا ہو۔ تو یسوع مسیح نے اس کو کیا کہا ہے؟ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، یسوع نے جواب میں اس سے کہا بنی اسرائیل کا استاد ہو کر کیا تو بنی اسرائیل کا استاد ہو کر ان باتوں کو نہیں جانتا؟ تو بنی اسرائیل کا استاد ہے، کیا سکھاتا ہوگا لوگوں کو؟ جب تجھے خود ہی کچھ نہیں آتا تو پھر تو اس کا مقصد ہے کہ دوسروں کو بھی ایسی باتیں سکھاتا ہے کیا ہوگا؟ جب تو بائبل کی اتنی سی باتیں نہیں سمجھتا تو پھر اتنی بڑی بائبل کو کیا وہاں سے سمجھے گا اور کیسے سمجھے گا؟ کیونکہ تو بنی اسرائیل کا استاد ہوگا۔ استاد کا کیا مقصد ہے؟ سکھانے والا۔ استاد کا کیا معنی ہے؟ سکھانے والا۔ تو جس کو خود ہی کچھ نہیں آتا وہ دوسرے کو کیا سکھائے گا؟ یہی بات یسوع مسیح نے اسے کہی کہ تو بنی اسرائیل کا کیا ہوگا؟ استاد ہو کر ان باتوں کو نہیں سمجھتا، یعنی تو ہے جو یہی کچھ لوگوں کو بھی سکھاتا ہوگا جو اتنی سی سیدھی بات سمجھ میں نہیں آئی تو بھی استاد بھی ایسا ہی ہے، یعنی تجھے سمجھ نہیں آ رہی تو لوگوں کو بھی ایسی ہی تعلیم دیتا ہوگا۔ اور لیکن اگر ہم اس میں شامل بائبل مقدس کے مطابق برانیوں کے خط کو جب ہم پڑھتے ہیں کہ یہ اگر بچہ ہمارا جو ہے ہمارے گھر پہ پیدا ہوتا ہے تو وہ کیا ہم اپنے خاندان میں سمجھا جاتا ہے، وہ خاندان کا سمجھا جاتا ہے۔ لیکن خدا واسطہ اگر کسی کے ہاں اولاد پیدا نہیں ہوتی اور وہ کیا کرتا ہے
کہ ایک بچہ لے کر پالتا ہے اور لیکن وہ اس کو ساری زندگی دنیا لے پالنی کہے گی، کبھی اس کو اس خاندان کے ساتھ کہے گی یہ بچہ انہوں نے کیا کیا ہے، لے کر پالا ہے، یعنی اسے دنیا قبول نہیں کرتی۔ لیکن جو گھر میں پیدا ہوتا ہے وہ اس کو دنیا کبھی رد بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ اس خاندان میں پیدا ہوا ہے اور وہ اس خاندان کا حصہ ہے، اس کا۔ اسی طرح سے بائبل مقدس ہمیں بیان کرتی ہے کہ ہم کیسے خدا کے خاندان کے بنے ہیں۔ یوحنا کی انجیل عبرانیوں کا خط ہے، پولس رسول کا خط، عبرانیوں 12 باب 7 آیت سے پڑھیں۔ تم جو کچھ دکھ سہتے ہو وہ تمہاری تربیت کے لیے ہے، وہ تمہاری تربیت کے لیے ہے، خدا فرزند جان کر تمہارے ساتھ سلوک کرتا ہے، وہ تمہارے ساتھ سلوک کرتا ہے۔ وہ کون سا بیٹا ہے جسے باپ تنبیہ نہ کرتا، جسے باپ تنبیہ نہیں کرتا۔ آپ اپنے بچے کو کبھی بھی مثال کے طور پر وہ اس کے ہاتھ میں آپ سانپ پکڑانا پسند کریں؟ کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جسے ڈس جائے گا اور یہ کیا ہو جائے گا، اس کی موت واقع ہو جائے گی۔ اس کے ہاتھ میں آپ نہیں پکڑائیں گے، اس کے ہاتھ میں چھری نہیں دیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کا بیٹا ہے، اور جو آپ کا بیٹا ہے اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کے لیے مکمل طور پر اس کی برے کاموں سے اس کی کیا کرتے ہیں؟ تربیت کرتے ہیں، اسے تنبیہ کرتے ہیں۔ اگر نہ کریں تو پھر دوسرے کے بچے کو آپ کبھی تنبیہ نہیں کریں گے۔ وہ کہیں گے بھائی ساڈا منڈا جو مرضی کرتا کرے، تو کون ہے کہنا؟ وہ اپنی عزت سے ڈرتا ہوا وہ اس کو کچھ نہیں کہتا۔ لیکن آپ اپنے کہیں گے تو کوئی آپ کو کوئی کچھ بھی نہیں کہے گا۔ اس لیے جب ہم خدا تربیت کرتا ہے، ہاں جی، خدا ہمارے ساتھ سلوک کرتا ہے، اور اگر تمہیں وہ تنبیہ نہ کرے کی گئی جس میں سب شریک ہیں، اگر تمہیں وہ تنبیہ نہ کی گئی جس میں سب شریک ہیں، تو تم حرامزادے ٹھہرے۔ اگر وہ ہمیں تنبیہ نہیں کر دے گا تو اس کا مطلب ہے اس نے ہمیں ابھی تک اپنا سمجھے نہیں، اس نے ابھی ہم تک ہمیں اپنا سمجھے نہیں، کیونکہ جسے آپ کچھ سمجھتے ہیں تو اسے کیا کرتے ہیں؟ اس کی تنبیہ بھی کرتے ہیں اور اس کی تربیت بھی کرتے ہیں۔ اگر نہ لکھا کلام مقدس میں کہ اگر وہ ہمیں تنبیہ نہ کرے تو ہم کیا ٹھہرے؟ بائبل مقدس بیان کرتی کہ ہم اگر وہ تنبیہ نہیں کر رہا، ہمیں نہیں کچھ تربیت کر رہا، تو اس کا کیا مقصد ہے کہ ہمیں اس نے ابھی تک کیا نہیں کیا؟ قبول، بیٹا ایکسیپٹ نہیں کیا۔ لیکن بیٹا ایکسیپٹ کرے گا تو پھر وہ تنبیہ بھی کرے گا۔ جسے وہ بیٹا بناتا ہے اس کو تھوڑا سا اوپر پڑھ، جن کو وہ بیٹا بناتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ ایک 6 سیٹ پڑھ، کیونکہ جس نے خداوند جسے خداوند محبت رکھتا ہے اسے کیا کرتا ہے؟ محبت رکھتا ہے، اسے کیا کرتا ہے؟ تنبیہ بھی کرتا ہے۔ کیونکہ وہ اس کا مقصد ہے کہ آپ جس بچے سے محبت رکھتے ہیں آپ اس کی ہلاکت یا اس کی برائی نہیں دیکھ سکتے، اس لیے خدا بھی جس سے محبت رکھتا ہے اسے کیا کرتا ہے؟ تنبیہ کرتا ہے۔ ہاں جی، اور جس کو بیٹا بنا لیتا ہے اس کے کوڑے بھی لگاتا ہے، اور جس کو بیٹا بنا لیتا ہے اس کے کوڑے بھی لگاتا ہے۔ یہ کیسا طریقہ کار ہے بھائی؟ بیٹا بنا کے کوڑے بھی مارے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ کوڑے اس وقت مارتا ہے تاکہ یہ کسی غلط کام کی طرف نہ جائے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو ٹکیٹ مارتے ڈنڈے سے بھی مارتے ہیں کہ ڈنڈوں سے بھی مارتے ہیں، کیوں مارتے ہیں؟ وجہ ہے کہ یہ غلط کام کی طرف نہ جائے۔
اگر کوئی ماں باپ اگر ایسا نہیں کرتا ہے تو اس کا مقصد ہے اسے اپنی اولاد کے ساتھ محبت نہیں ہے. آپ اس کے اپنی اولاد کے ساتھ وہ تو جہاں اسے موقع مل جائے وہ وہاں کرتا ہے تو کا بریک ہے. لیکن اصل میں یہ ایڑی ہمارا بنیاد، ایڑی ہماری بنیاد ہے ہمارے جسم کی، جس کے اوپر ہمارا پورا ڈھانچہ کھڑا ہوتا ہے. کس پہ کھڑا ہوتا ہے؟ ایڑی پہ نا. آپ اتنے پنجوں میں جو ہے کتنی دیر کھڑا رہ سکتے ہیں؟ زیادہ دیر کھڑے رہ سکتے ہیں، لیکن اگر ایڑی کھا تو پھر تو ساری زندگی گزر جائے گی. پھر تو ساری، اس کا مقصد ہے کہ یہ ہمارا سانپ کے ساتھ نہیں، وہ ایک جانور ہے، اس کو سزا مل چکی ہے کیونکہ باقی عدم سے اس کی ٹانگیں جو ختم ہو گئی. لیکن اب جو ابلیس کے فرزند ہیں اور خدا کے فرزندوں میں اصل عداوت جو چل رہی ہے وہ ہے. تو جو خدا کے فرزند ہیں وہ جو یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں وہ خدا کے فرزند بن جاتے ہیں، اور جو اس کو قبول نہیں کرتے وہ ابلیس کی باتیں مانتے ہیں یا ابلیس کے کام کرتے ہیں، ابلیس جیسے کام کرتے ہیں. تو پھر وہ ان کا، کیونکہ یسوع مسیح نے یہ بڑے واضح طور پر کہا کہ تم اپنے باپ ابلیس سے ہو. تم اپنے باپ کیا ہو؟ ابلیس سے ہو. کیونکہ ابلیس سے کیا مقصد ہے؟ کیونکہ جب اس جیسے کام کرتے ہیں، اس جیسی حرکتیں ہیں ہماری ہیں، اس جیسے کام ہمارے برے کام ہیں، تو اس کا مقصد ہے کہ ہمارا باپ بھی خدا نہیں بلکہ کون ہے؟ ابلیس ہے. ابلیس ہے. اور ابلیس کا اور خدا کے فرزندوں کے درمیان ہی عداوت ہے کہ وہ خدا کے جو ابلیس کے فرزند ہیں وہ کبھی نہیں چاہتے کہ خدا کے فرزند ٹھیک اور درست راستے پر چلے. عداوت ان دونوں میں چل رہی ہے. عداوت کیا چل رہی ہے؟ ان دونوں میں چل رہی ہے. کیونکہ ابلیس نے اپنا قائم نے جب اپنے بھائی حابل کو قتل کر دیا تو وہاں پر اس نے کہا وہ اپنے باپ ابلیس کے سے تھا، وہ اس ابلیس سے تھا کیونکہ اس نے وہ کام کیا جو قتل کیا. قتل کرنے والا آدمی کس کا، اس کا باپ کون ہوگا؟ کیا خدا ہوگا؟ ابلیس ہوگا. اگر وہ قاتل ہے، چور ہے، وہ لالچی ہے، تو وہ اس کا جو ہے وہ خدا کبھی جو ہے اس کا باپ نہیں بنے گا. نہ اس کی وہ اس کی نسل سے ہے بلکہ وہ ابلیس کی نسل سے ہے. یہاں اصل میں آج کل جو ہے بائبل مقدس کے مطابق جو سلسلہ کار ہے ہمارا، جو عداوت جو چل رہی ہے وہ اس سے ہے، ابلیس کی نسل سے اور خدا کی نسل سے. ابلیس جو ہے وہ عداوت چل رہی ہے. تو ہمیں اس سے بچنے کی ضرورت ہے کیونکہ وہ ہمیں بھی چاہتا ہے کہ ہم بھی ہلاک ہو جائیں. کیونکہ خدا نہیں چاہتا لیکن ابلیس چاہتا ہے، کیونکہ قرآن میں لکھا ہے خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، لیکن ابلیس کیا کرتا ہے؟ چاہتا ہے. ابلیس چاہتا ہے کہ وہ کیا ہو؟ ہلاک ہو. یہی اصل میں سلسلہ کار ہے. بائبل مقدس ہمیں یہی بیان کرتی ہے. اس لیے آج ہمیں نئے سرے سے پیدا ہو کر خدا کا فرزند بننا ہے اور خدا کے خاندان میں کیا ہونا ہے؟ شامل ہونا ہے. اور اس نسل میں جو آسمان پر جانے والی نسل ہے اس میں شامل ہونا ہے. خدا مطلب اس میں شامل ہونے کا بڑا فضل عطا فرمائے. آمین. خدا